नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा कुन्त बिजानिबिल ग़रबिय्यि इज़ क़ज़यना इला मूसल अम्र वमा कुन्त मिनश शाहिदीन। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने क्या प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर व नाजिर हैं या नहीं, इस बारे में बात की जाएगी। दोस्तों, मुशरिक हज़रात जो गैरुल्लाह से दुआ करते हैं, औलाद मांगते हैं, मदद मांगते हैं, अगर उनसे ये सवाल किया जाए कि जब आप मुसीबत में होते हो तो आपके बारे में गैरुल्लाह को पता कैसे चलता है कि आप मुसीबत में हो, तो इस सवाल के जवाब में कई सारे मुशरिकाना अकीदे इजाद किए जाते हैं, जैसे कि इल्म गैब का अकीदा। और इसी सवाल के जवाब में ये अकीदा भी इजाद किया जाता है कि जिनको हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा पुकारते हैं वो हाजिर और नाजिर है। और प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से भी यही अकीदा रखा जाता है कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र मुबारक से हर किसी को देखते हैं, जब चाहें, जहां चाहें, जिसमें या रूहानी तौर पे हाजिर हो सकते हैं। दोस्तों, क्या प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर और नाजिर समझना ये कुरान और सुन्नत से साबित है या नहीं। इब्तिदाई में मैं आपको इस बात से आगाह कर दूं कि कुरान मजीद से और प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के फहम से इस बात के ताल्लुक से एक दलील भी नहीं मिलती जिससे ये साबित होता हो कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर और नाजिर हैं, बल्कि इसके बरअक्स, इसकी उल्ट दलीलें मिलती हैं। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने कलाम पाक में सूरत यूसुफ सूरत नंबर 12 आयत नंबर 102 में इरशाद फरमाया, ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीही इलैक। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये गैब की कुछ खबरें हैं जो हमने आपकी तरफ वही की। वमा कुन्ता लदैहिम इज़ अजमअू अमरहुम व हुम यमकुरून। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के भाई अपने काम का पुख्ता इरादा कर रहे थे, खुफिया तदबीरें कर रहे थे, आप वहां पे मौजूद नहीं थे। अल्फाज पे जरा गौर कीजिएगा, वमा कुन्ता लदैहिम, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप वहां पे मौजूद नहीं थे। तो इस आयत से तो बिल्कुल ये वाज़ेह हो रहा है कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर और नाजिर नहीं है, और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन बतला रहे हैं। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने कलाम पाक में सूरत क़सस सूरत नंबर 28 आयत नंबर 44 में भी इस बात को बयान किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वमा कुन्ता बिजानिबिल ग़रबिय्यि इज़ क़ज़यना इला मूसल अम्र। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मगरिबी जानिब में उस वक्त मौजूद नहीं थे जब हमने सैयदना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही की। वमा कुन्ता मिनश शाहिदीन, और आप मुशाहिदा करने वालों में से भी नहीं थे। दोस्तों, इस आयत से दो बातें मालूम हुई। पहली बात ये मालूम हुई कि वमा कुन्ता बिजानिबिल ग़रबिय्यि, आप वहां पे मौजूद भी नहीं थे जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही की गई। और दूसरी बात, वमा कुन्ता मिनश शाहिदीन, और आप मुशाहिदा करने वाले भी नहीं थे। इस आयत से भी ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो रही है कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर और नाजिर नहीं है। और ये तो कुरान की कुछ आयत थी। आइए अब कुछ अहादीस मैं आपके सामने रखता हूँ। सही बुखारी की मशहूर तरीन हदीस है, हदीस नंबर है 458। सैयदना हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक स्याह कलर की औरत मस्जिद की सफाई किया करती थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन उस औरत के ताल्लुक से दरियाफ्त किया, सवाल पूछा कि वो औरत कहाँ पे है जो मस्जिद की सफाई किया करती थी। साहबा ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो औरत तो फौत हो चुकी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफला कुंतुम आज़नतुमूनी बि, आपने मुझे उस औरत के फौतगी के ताल्लुक से बतलाया क्यों नहीं है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे सहाबा, दुल्लूनी अला क़ब्रिहा, मुझे उस औरत की कब्र दिखाओ, उसे कहाँ पे दफन किया गया। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई की गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत की कब्र पे जाके उस औरत का नमाज जनाजा अदा किया। दोस्तों, इस हदीस में प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत के ताल्लुक से सवाल करके इस बात को वाज़ेह कर दिया कि मैं हाजिर और नाजिर नहीं हूँ। और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन भी प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर और नाजिर नहीं समझते थे, क्योंकि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात कही कि मुझे उसकी कब्र बतलाई जाए कि उस औरत की कब्र कहाँ पे है, मैं वहां पे जाके उसके जनाजा पढ़ना चाहता हूँ, तो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने ये नहीं कहा कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको तो मालूम है, आप तो हाजिर और नाजिर हैं, बल्कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई की गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत का जनाजा उस औरत की कब्र पे जाके अदा किया। दोस्तों, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर और नाजिर नहीं समझते थे। इस पर एक और दलील मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। सही बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 1010। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि सैयदना हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में जब बारिश की तलब होती तो सैयदना हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से दुआ करवाते और ये अल्फाज अदा करते, अल्लाहुम्मा इन्ना कुन्ना नतवस्सलु इलैका बिनबिय्यिना फतस्क़िना।
اے اللہ پہلے ہم پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بارش طلب کیا کرتے تھے، اب پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں موجود نہیں، وَإِنَّا نَتَوَسَّلُ إِلَيْكَ بِعَمِّ نَبِيِّنَا فَاسْقِنَا، اے اللہ اب پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے ذریعے ہم بارش طلب کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین سے جب اس طرح دعا کی جاتی تو سیدنا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں اللہ رب العالمین اپنی رحمت نازل فرما دیتے۔ تو اس حدیث میں بھی آپ دیکھیں گے کہ بالکل واضح ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو حاضر و ناظر نہیں سمجھ رہے، بلکہ یہ بیان کر رہے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اب موجود نہیں، اب پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے ذریعے سے اللہ ہم تیری بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں بارش کے لیے۔ دوستو ان تمام دلائل سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر نہیں ہے، اور یہی بات آپ نے باقی انبیاء کے تعلق سے بھی یاد رکھنی ہے، اولیاء کے تعلق سے بھی یاد رکھنی ہے۔ جو شان اللہ رب العالمین نے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دی اس میں نہ ہم نے زیادتی کرنی ہے اور نہ ہم نے تنقیص کرنی ہے، نہ ہی کمی کرنی ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صحیح بخاری میں موجود ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تطرونی کما اطرت النصارى، اے میرے صحابہ میری شان کو اس طرح نہیں بڑھانا جس طرح عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان کو بڑھایا اور اللہ رب العالمین کا بیٹا کہہ دیا۔ انما انا عبد اللہ ورسولہ، میں اللہ رب العالمین کا بندہ ہوں اور رسول ہوں، اس کے علاوہ میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ یہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں، اور یہی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی شان ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے جو شان بیان کی، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شان خود بیان کر رہے ہیں، اس سے بہتر شان ہم نہیں بیان کر سکتے۔ دوستو یہاں پہ اس موضوع کے تعلق سے کچھ اہم باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ جن کے ذریعے سے یہ مشرک لوگ ایک عام بندے کو ورگلاتے ہیں اور گمراہ کرتے ہیں۔ ان باتوں میں سب سے پہلی بات یہ یاد رکھیے گا، یہ کہتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہیں، اس کی دلیل قرآن میں موجود ہے۔ اب دلیل کیا دیتے ہیں؟ سورۃ احزاب سورۃ نمبر 33 آیت نمبر 45 کہتے ہیں یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا۔ اس آیت میں اللہ رب العالمین نے جو شاہد کہا ہے اس سے مراد حاضر و ناظر ہے۔ کنز الایمان میں اس کا ترجمہ ہی حاضر و ناظر کیا گیا، حالانکہ اس کا ترجمہ گواہ ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے گواہ بنا کر بھیجا ہے اور خوشخبری دینے والا، ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے۔ اس آیت میں یہ بات کی گئی ہے لیکن اس کا ترجمہ غلط کیا جاتا ہے۔ اور اسی طرح سورۃ حج سورۃ نمبر 22 آیت نمبر 78 اور اسی طرح سورۃ بقرہ سورۃ نمبر 2 آیت نمبر 143 میں جو بات کی گئی ہے اس کو بھی یہ بیان کرتے ہیں کہ اس سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حاضر و ناظر ہونا ثابت ہوتا ہے۔ دوستو کیا واقعی ان آیات سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حاضر و ناظر ہونا یہ ثابت ہوتا ہے؟ نہیں، یہ بات بالکل غلط ہے۔ یہاں پہ جو لفظ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا کے جو الفاظ ہیں اور اسی طرح جو سورۃ حج میں الفاظ آتے ہیں ان کی تفسیر خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے۔ صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، حدیث نمبر 4487۔ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت والے دن حضرت نوح علیہ السلام کو بلایا جائے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام اپنی زبان سے یہ الفاظ ادا کرتے ہوئے حاضر ہوں گے لبیک و سعدیک یا ربی۔ اللہ رب العالمین حضرت نوح علیہ السلام سے سوال کریں گے کہ آپ نے میرا پیغام اپنی قوم والوں تک پہنچا دیا تھا یا نہیں؟ تو حضرت نوح علیہ السلام کہیں گے جی اللہ میں نے آپ کا پیغام اپنی قوم والوں تک پہنچا دیا تھا۔ اب جب قوم والوں سے یہ بات پوچھی جائے گی تو قوم والے کہیں گے ہمیں تو کوئی بھی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، ہم تک تو پیغام ہی نہیں پہنچا۔ سیدنا حضرت نوح علیہ السلام سے اللہ رب العالمین گواہ طلب کریں گے، کیا کوئی گواہ ہے کہ آپ نے میرا پیغام اپنی قوم والوں تک پہنچا دیا تھا؟ سیدنا حضرت نوح علیہ السلام گواہی کے طور پر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو پیش کریں گے۔ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت وہاں پہ گواہی دے گی اور میں اپنی امت پر گواہی دوں گا کہ میری امت نے سچی گواہی دی ہے کہ سیدنا حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کا پیغام اپنی قوم والوں تک پہنچا دیا ہے۔ اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر قرآن کی ان آیات کی تلاوت کی جو سورۃ بقرہ سورۃ نمبر 2 آیت نمبر 143 میں ہے، سورۃ حج سورۃ نمبر 22 آیت نمبر 78 میں جو آیت ہے ان کی تلاوت کی، اور اس سے مراد پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بھی ہے۔ دوستو آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ ہم حضرت نوح علیہ السلام کے تعلق سے کیسے گواہی دے سکتے ہیں، ہم وہاں پہ موجود نہیں تھے۔ تو صرف حاضر ہونے کی وجہ سے گواہی نہیں ہوتی، علم کی وجہ سے بھی گواہی ہوتی ہے۔ جیسا کہ ہم اپنی زبان سے کلمہ ادا کرتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں،
तो गवाही दे रहे हैं, किस वजह से गवाही दे रहे हैं? इल्म की वजह से हम गवाही दे रहे हैं। और इसी तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से भी याद रखिएगा कि हमने कुरान मजीद में जाना है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने पैगाम पहुंचा दिया था अपनी कौम वालों को, कौम वालों ने नहीं माना। हम इल्म की वजह से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से गवाही देंगे कि उन्होंने अपना पैगाम पहुंचा दिया था, अल्लाह रब्बुल आलमीन का पैगाम पहुंचा दिया था। दोस्तों, इन आयात से भी ये बात बिल्कुल साबित नहीं हो रही कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर और नाजिर है। आखिर में मैं आपके सामने एक बात रखूंगा। ये कुछ अर्सा पहले मैंने यूट्यूब पर एक चैनल पर ये बात देखी कि एक शख्स ये बयान कर रहा था कि शैतान हर जगह पे पहुंच सकता है, हवाई जहाज में पहुंचकर इंसान के दिल में वसवसा डाल सकता है, हालांकि उसको मोहलत दी गई है। अगर उसके पास इतनी पावर है तो प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आप क्यों ये कहते हैं कि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर और नाजिर नहीं है? अब इस बंदे की बेवकूफ़ी का आलम देखिए कि ये प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाऊज़ बिल्लाह अआज़नल्लाहु मिन कि ये प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल दे रहा है शैतान के साथ। हमें गुस्ताख बोलते हैं और अपनी हरकतें देखें इनकी। और मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि शैतान भी गैब नहीं जानता। सही मुस्लिम के अंदर हदीस है, हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि इब्लीस अपना अर्श पानी पर लगाता है और इब्लीस के सामने उसके चेले हाजिर होते हैं। इब्लीस उनसे पूछता है कि आपने क्या क्या कारनामे सरअंजाम दिए। पूछता है, अगर हाजिर और नाजिर है इब्लीस, शैतान अगर हाजिर और नाजिर है तो फिर पूछता क्यों है? तो यहाँ से इस हदीस से बिल्कुल ये वाज़ेह मालूम होता है कि शैतान भी हाजिर और नाजिर नहीं। और इस बंदे की मुझे सोच पे हैरानगी होती है कि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतान के साथ नाऊज़ बिल्लाह सुम्मा नाऊज़ बिल्लाह कैसे मिसाल दे सकता है ये? तो दोस्तों, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर और नाजिर नहीं है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का यही तकाजा है कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जो जो बातें बतलाई हैं हम उन्हें कबूल करें, और जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ताल्लुक से नहीं बतलाई हम उन्हें छोड़ दें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।